दुनिया में कोई बच्चा ऐसा नहीं होता जिसकी आमद पर खुशी न मनाई जाए। अब आप मुझे बताएं, जब लल्लू पप्पू और टप्पू के यहाँ बच्चे पैदा हो तो उसकी खुशी लोग मनाते हैं, जब आमिना के यहाँ रहमतुल लिल आलमीन तशरीफ लाए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, माह रबीउल अव्वल शरीफ का महीना चल रहा है और इंशाअल्लाह 12 तारीख को जश्न आमद रसूल का जश्न मनाया जाएगा, जुलूस निकाला जाएगा, फातिहा दरूद की जाएंगी और खुशियां मनाई जाएंगी। दोस्तों, इसी को लेकर के कुछ लोग एतराज़ करते हैं कि जुलूस निकालना गलत है, जुलूस निकालना सही नहीं है, ये बिदअत है। उसी को लेकर के हम एक सैयद अमीनुल कादरी साहब की वीडियो लाए हैं, आपको सुनाएंगे। इंशाअल्लाह साबित हो जाएगा कि किस लिए हम जुलूस निकालते हैं, किस लिए आप अस्सलातु वस्सलाम की पैदाइश की खुशी मनाते हैं। आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। इंशाअल्लाह वीडियो आप सुनेंगे तो दिल बाग बाग हो जाएगा और दूसरों को भी जवाब दे सकेंगे कि हम आप अस्सलातु वस्सलाम की पैदाइश की खुशी क्यों मनाते हैं। आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। कि हम मिलाद क्यों मनाते हैं और उसकी शरई हैसियत क्या है। जज्बात से हटकर दलील की रोशनी में आज हम इसका जायजा लेंगे कि हम मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों मनाते हैं। सबसे पहले तो मैं अपने नौजवान भाइयों को ये बताने की कोशिश करूंगा कि मिलाद ये अरबी है और मिलाद का मतलब होता है विलादत के। बहुत ध्यान से संजीदगी से सुनिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि गुफ्तगू जज्बाती होने की बजाय कुछ मुदल्लल हो। मिलाद का मतलब, ये मिलाद बना है विलादत से। विलादत का मतलब होता है पैदा होने के, तो मिलाद मतलब पैदा होना, विलादत। अब मिलाद हम जब कहते हैं मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो यानी हम हुज़ूर अलैहिस्सलाम की पैदाइश की खुशी मनाते हैं। हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की और पैदाइश की खुशी मनाते हैं। अब यहाँ पर अगर कोई नासमझ या कम इल्म बच्चा सवाल करे, कोई तालिब इल्म पूछे कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की खुशी क्यों मनाते हो, तो एक छोटा सा और बहुत आसान सा जवाब ये है कि आखिर मुझे आप ये बताएं कि वो कौन सा बंदा है कि जिसकी पैदाइश पर खुशी ना मनाई गई हो। वो कौन सा बंदा है जिसकी पैदाइश पर खुशी ना मनाई गई हो। जो भी दुनिया में बच्चा आता है उसकी खुशी हर एतबार से मनाई जाती है। हम्माल के घर बच्चा पैदा होगा तो कम से कम खुशी इतनी होगी कि माँ बाप खुशी मनाएंगे, दादी दादा खुशी मनाएंगे। और अगर वो बंदा और पोजीशन वाला है, अगर वो बंदा और पोजीशन वाला है तो फिर रिश्तेदार भी खुशियों में शामिल हो जाएंगे। वो बंदा और पोजीशन वाला है तो मोहल्ले वाले भी खुशियों में शामिल हो जाएंगे। एमएलए और एमपी के घर बच्चा पैदा हुआ तो मुमकिन है पूरा गांव खुशियों में शामिल हो जाए। वजीर के घर बच्चा पैदा हुआ तो मुमकिन है पूरा मुल्क शामिल हो जाए। लेकिन याद रखें, कोई बच्चा ऐसा नहीं होता जिसकी पैदाइश पर खुशी मनाई नहीं जाती। लेकिन हाँ, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, जरा ध्यान से सुनना, तवज्जो फरमाएं। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी पैदाइश पर न माँ को खुशी होती है न बाप को खुशी होती है। वो बच्चे वो होते हैं जो बिन बाप के और बगैर शादी के पैदा होते हैं। उनकी पैदाइश पर किसी को खुशी नहीं होती। लेकिन जो निकाह से पैदा होते हैं, शरीफों के यहाँ पैदा होते हैं, शोरफा के यहाँ पैदा होते हैं, पहला बच्चा है तो खुशी मनाई जा रही है, दूसरा बच्चा है तो खुशी मनाई जा रही है, तीसरा है तो खुशी मनाई जा रही है। यानी दुनिया में कोई बच्चा ऐसा नहीं होता जिसकी आमद पर खुशी न मनाई जाए। अब आप मुझे बताएं, जब लल्लू पप्पू और टप्पू के यहाँ बच्चे पैदा हो तो उसकी खुशी लोग मनाते हैं, जब आमिना के यहाँ रहमतुल लिल आलमीन तशरीफ लाए। आमिना के यहाँ रहमतुल लिल आलमीन तशरीफ, कोई बच्चा ऐसा नहीं जिसकी विलादत पर खुशी ना की गई हो। लेकिन एक बात ये है, हाँ, किसी के यहाँ बच्चा पैदा होता है तो कुछ लोग खुशी मनाते, कुछ नहीं मनाते। मिसाल के तौर पर एक ही घर में बेटी बेटे पैदा हो रहे हैं
گھر والے خوشی منا رہے الحمدللہ، اللہ کا فیضان جاری ہے، کرم جاری ہے اور خوب برکت ہو رہی ہے، آمد ہی آمد ہو رہی ہے۔ لیکن پڑوسی کو ہے دشمنی اس سے، تو جب بچہ پیدا ہوگا اسے تکلیف ہوگی، مبارکباد بھی نہیں دے گا، منہ چڑھائے گا، تو آپ نے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں، آپ سمجھ جائیں گے کہ آمد پر یہ جو مبارکباد نہیں دے رہا ہے، اس کے چہرے پر تبسم نہیں ہے بلکہ چہرہ اتر گیا ہے، بلکہ لوگوں سے بھی لڑ رہا ہے، کیوں اس کو مبارکباد دیتے ہو، کیوں اس کو مبارکباد دینے میں حرج کیا ہے؟ اگر خدا نے اس کو نعمت دی تو مبارکباد دینی چاہیے، آپ کیوں منع کر رہے ہو؟ تو یہ منع کرنے والے کا نیچر بتا رہا ہے اللہ نے اس کے گھر بیٹا عطا کیا، اسے خوشی نہیں ہوئی، اس لیے بیچارہ مبارکباد دینے سے روکتا ہے۔ آپ بتائیں پڑوسی کے بچے کی یہاں پہ بچے کی ولادت ہو اور پڑوسی چاہے کتنا بھی بڑا خطیب ہو، ادیب ہو، عالم ہو، ظالم ہو، کوئی ہو، اگر وہ روکے کہ مبارکباد نہ دینا، آپ کہیں گے یار کتنا جلتا ہے یہ کہ بچے کی ولادت بھی روک رہا ہے۔ بس ہم نے کسی کو کچھ کہنا ہی نہیں ہے، جس کو دیکھو نبی کی آمد پر مبارکبادیاں ہیں، اسے نبی کی آمد کی خوشیاں ہیں، اور جو منع کر رہا ہے، اب آپ مجھے بتائیں کہ منع کرنے والے کے دل میں کہیں نہ کہیں نبی کی پیدائش کے حوالے سے دکھ ہے، بیماری ہے، درد ہے، جلن ہے، اسی لیے تو روک رہا ہے۔ ورنہ میرے نبی تشریف لائے تو حدیث پاک میں آتا ہے کہ مشرق کے جانوروں نے مغرب کے جانوروں کو مبارکباد پیش کی، پتھروں نے خوشیاں منائی، کنکروں نے خوشیاں منائی، فرشتوں نے خوشیاں منائی، حتیٰ کہ اللہ نے خوشیوں کا اظہار اس طرح کیا کہ جس سال نبی کی ولادت ہوئی اس سال اللہ نے بیٹیاں پیدا نہیں فرمائی، 70,000 بیٹے ہی بیٹے پیدا فرمائے۔ دوستو ابھی آپ نے سیدنا القادری صاحب سے سنا، کتنے بہترین انداز میں بتلا رہے تھے کہ ہم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی خوشی کیوں مناتے ہیں۔ اگر کسی کے گھر پہ بھی بچہ پیدا ہو تو ہر انسان اپنے بچے کی پیدائش کی خوشی مناتا ہے، اس کے رشتہ دار، اس کے ملنے والے اس کی پیدائش کی خوشی مناتے ہیں، تو ہم رحمت للعالمین کی پیدائش کی خوشی کیوں نہ منائیں۔ انشاءاللہ ہم 12 ربیع الاول شریف کے دن جلوس بھی نکالیں گے، درود فاتحہ کا اہتمام بھی کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یتیم، غربا، بیوہ، جو بھی پریشان حال لوگ ہیں ان کی مدد بھی کرنے کی کوشش کریں گے۔ جس چیز کی بھی انہیں ضرورت ہوگی اسی کے مطابق ان کی مدد کی جائے گی۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو آگے شیئر کریے گا اور کمنٹ میں بتائیے گا کہ ویڈیو کیسی لگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔